जी अस्सलाम वालेकुम। 99 चैनल के साथ मैं हूं शबीर बलोच। जैसे कि आप सबको नाजरीन को पता है कि हमारा प्रोग्राम सियासत के सब रंग 99 के संग विद शबीर बलोच, ये हमारा एक टॉक शो है जिसमें हम मुख्तलिफ पर्सनालिटीज़ को आप लोगों के सामने मदऊ करते हैं और मुख्तलिफ सियासत के हवाले से या जो हमारे डेली रूटीन जो है उसके हवाले से हम मुख्तलिफ क्वेश्चंस करते हैं मुख्तलिफ शख्सियात से। तो जैसे कि आप सबको पता है कि मेरा जो ये टॉक शो है वो अक्सर आउटडोर में होता है या बलूचिस्तान या कोयटा के मुख्तलिफ जो अजला हैं बलूचिस्तान के वहाँ पे होती है। तो इस बार हमारी खुशकिस्मती है कि हम यहाँ कराची हेड ऑफिस जो स्टूडियो है हमारा मैन, यहाँ पे आए हैं अपने आज के इस टॉक शो को कवर कर रहे हैं। तो यहाँ हम एक और खुशकिस्मत इंसान से आप लोगों को मिलवाते भी हैं और उसके लिए भी जो है खुशकिस्मती है कि वो 99 स्टूडियो में जो सीट में बराजुमान है। हम मोहतरमा आमिना साहिबा को दिल की अता गहराइयों से अपने इस टॉक शो में वेलकम। थैंक यू सो मच कि आपने मुझे अपने शो पर इनवाइट किया। आमिना जो उमर साहिबा हैं वो एक एजुकेशनलिस्ट हैं। अगर देखा जाए आप सोशल सर्कल में जाके देखें माशाल्लाह बहुत सारे इनके खिदमात हैं, मगर सबसे पहले एज अ वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से देखा जाए कि पाकिस्तान में अक्सर गिले शिकवे होते हैं वुमेन्स के हवाले से कि वुमेन्स को आगे पुश नहीं किया जाता है, वुमेन्स को मतलब अपॉर्चुनिटीज प्लेटफॉर्म्स ये नहीं दिया जाता है। आमिना साहिबा क्या कहती हैं कि क्या ये बात दुरुस्त है, ये क्वेश्चन जो रेस किया जाता है ये सही है कि नहीं? नहीं, ऐसा नहीं है कि उनको एम्पावर नहीं किया जाता। लाइक इट्स ये औरत पे भी डिपेंड करता है कि वो अपनी जो भी काम कर रहे हैं उसको कितना पॉजिटिव एंड हेल्दी वे में यूज करते हैं। और जब आप कोई अच्छा काम करते हैं तो डेफिनेटली आपकी फैमिली भी आपको सपोर्ट करती है। तो अपनी फैमिली को एतमाद में लेना चाहिए, उनसे कभी झूठ ना बोलें ताकि जो है आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बिल्ड अप हो और आप जो भी करना चाहें उसको कर सकते हैं और फिर आपको सब सपोर्ट करते हैं जब आप कोई अच्छा काम करने जाते हैं। तो अच्छा आमिना साहिबा, ये सवाल मैंने इस नज़रिए से मैंने किया क्योंकि मेरा ताल्लुक बलूचिस्तान से और अक्सर ये प्रोग्राम ही बलूचिस्तान के लोग देखते हैं मोस्टली। तो आप क्या कहती हैं कि बलूचिस्तान की जो वुमेन्स है उनके लिए आपका क्या किरदार होगा? क्योंकि जहाँ पे देखा जाए इस्लामाबाद, कराची, लाहौर के जो वुमेन्स एम्पावरमेंट की वर्किंग या उनकी जो वुमेन्स की जो साइकी होती है वो बहुत ही टोटली डिफरेंट होती है बलूचिस्तान के बनिस्बत से। बलूचिस्तान में इस तरह का जो माइंड थॉट्स नहीं होती है। तो आपका क्या कहना है कि बलूचिस्तान के वुमेन्स को किस तरह एम्पावर किया जाए और किस तरह उनको आगे लाया जाए? इसमें यह है कि जो ऑलरेडी वहाँ पर वर्क कर रही हैं उनको चाहिए कि उनको अवेयरनेस सेशन दें कि वो अपनी जो स्किल्स हैं उसको कैसे यूज कर सकती हैं पॉजिटिव वे में। अब जैसे हम उनके बलोची ड्रेस की बात करें, वो ट्रेडिशनल है और वो कितना अच्छा है, तो अगर वो उसको ऑनलाइन सेल करेंगी तो फिर उससे उनको फायदा होगा। इसी तरह वो अब आप देखें कि लियारी में जो बलोच हैं उन बच्चियां जो हैं वो फुटबॉल प्लेयर्स हैं, तो उन्होंने अपने आप को कितना चेंज किया। मतलब कि वो भी तो एक उनका माइंडसेट था और वो लोग इस चीज को अच्छा नहीं समझते थे, बट अब मैं देखती हूँ कि वहाँ पर भी लोगों को अवेयरनेस है, वो बहुत अच्छे से परफॉर्म कर रहे हैं, डिफरेंट प्लेसेस पर जाते हैं, नाम रोशन कर रहे हैं। सो इसी तरह से जो भी उनकी स्किल्स हैं उनको गाइड कर रहे हैं, कोई गाइड करने वाला हो ताकि वो उसको जो है वो इस्तेमाल कर सके। बहुत ही आला। आमिना साहिबा मुझे ये बताएं कि आपका बेसिकली जो है ना ताल्लुक कराची से, आप मूव होके पंजाब चली गई, कितना फर्क है कराची के लाइफ स्टाइल में या कराची के ग्रूमिंग में, कराची के जो वर्किंग में कितना फर्क है बनिस्बत है इस्लामाबाद और पंजाब के? उसमें कराची इज अ बिग सिटी, लाइक यहाँ पर वर्किंग अपॉर्चुनिटीज ज्यादा हैं और यहाँ के लोगों में कॉन्फिडेंस, उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स ये सब बहुत अच्छी हैं, पर बिजी होते हैं सब अपनी लाइफ जो है, मतलब कि किसी की लाइफ में ज्यादा इंटरफेयर नहीं करते और अपने काम पर फोकस कर रहे होते हैं। तो कराची और पंजाब में डिफरेंस अगर एजुकेशन के लिहाज से देखा जाए तो पंजाब की जो है एजुकेशन बेहतर, बहुत अच्छी है, उससे भी ज्यादा KPK की। मतलब कि दोनों ही प्लेसेस बहुत अच्छी हैं। अब वहाँ पर अगर हम ग्रीनरी की बात करें, सफाई की बात करें तो इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, लाइक कराची से जो है वो बेटर है इसमें। अच्छा, यहाँ पर पॉल्यूशन ज़्यादा है। जी आमिना साहिबा, एज अ एजुकेशनलिस्ट आपने अभी एक बात की कि KPK की एजुकेशन बनिस्बत पंजाब से बेहतर है। क्यों बेहतर है? क्यों मतलब KPK ने पंजाब को क्रॉस किया? क्या वजह हो सकती है? क्या वजह हो सकती है कि जैसे कि आप फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पर आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो बच्चे हैं वो एग्जाम्स में जो नहीं पास आउट होते वो फिर इधर आके
جو ہے وہ ایگزامس دیتے ہیں لائک دس. اینڈ اسی طرح سے کیا فیڈرل بورڈ بہت اچھا ہے, وہاں پر بچے ایفرٹ کرتے ہیں, اتھینٹک مارکس ہوتے ہیں. اور پھر جو ان کی اسکل بیسڈ ایجوکیشن, پھر اسٹیم کو اور جو ان کے ہیں اس کو فوکس کر رہے ہیں. تو جو بچوں کی اسکلس ہے اس کے لیے انہوں نے نئی چیزوں کو اڈاپٹ کیا ہے, جس کی وجہ سے ان کا ایجوکیشن سسٹم میں سمجھتی ہوں کہ ایز کمپیئر ٹو پنجاب زیادہ بہتر ہے. ماشاءاللہ, چلو بہت ہی اچھا ہے. اچھا آمنہ صاحبہ, آپ خود ایجوکیشنلسٹ بھی ہو, آپ کا خود کا ایک اسکول بھی ہے, ظاہر سی بات ہے آپ نیشن بلڈر ہو, آپ پاکستان کے لیے ایک جو نیشن ہے ان کو گروم کر رہی ہو. کیا واقعی ایجوکیشن حاصل کرنے سے تبدیلی ہو سکتی ہے؟ کیونکہ اب تک دیکھا جائے یہ ایجوکیشن جو کتابی کیڑا بننے کے لیے, مثال یونیورسٹیز اور کالجز, اسکول, کوئی 20 سے 25 سال ہر نوجوان اپنا, میں تو کہتا ہوں, ضائع کرتا ہے. کیونکہ جو ٹیبل کے نیچے جو سفارشات ہوتے ہیں, جو کرپشن ہوتی ہے, کیا واقعی ایجوکیشن میں آپ حاصل کریں وہ تبدیلی لا سکتا ہے بندہ؟ لیکن ٹو بی ویری آنیسٹ, جس طرح کی ایجوکیشن کی ہمیں اس دور میں ضرورت ہے اس کو تو نہ ہمارے پیرنٹس انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں, نہ مطلب کہ ہم لوگ خود اس کو چینج کر سکتے ہیں. اب جیسے ہمیں ورک کے اکارڈنگلی خود کو چینج کرنا پڑتا ہے, اسی طرح اب جو ہماری بکس ہیں ان کو ہم دیکھیں تو وہ ہماری کیا 21st سینچری کے اکارڈنگلی ہیں. اب آج کے دور میں بچوں کو ٹیکنالوجی نیٹو ہونا اور اس کا پازیٹیو اور ہیلدی یوز کیسے کرنا ہے اس کے بارے میں کیا ان کو گائیڈ کیا جا رہا ہے. اب فار ایگزامپل ہمارے پاس پیرنٹس تو وہ کہتے ہیں بچوں کی رائٹنگ اچھی ہونی چاہیے. اب آپ دیکھیں کہ رائٹنگ کس نے بچے کی دیکھنی ہے, کیونکہ اب انہوں نے ای میل بھی ٹائپ کر کے سینڈ کرنی ہے. اگر فار ایگزامپل وہ کوئی بزنس کر رہے ہیں تو انہوں نے اس کی پوسٹ بنا کر وہ شیئر کرنی ہے. تو وائی ناٹ کہ ہم بچوں کو سبجیکٹ بیسڈ لرننگ کے بجائے ہم ان کو جو ہے ڈفرینٹ جو ان کی اسکلز ہیں اس کے ان کو دیکھتے ہوئے ان کو ٹیچ کریں تاکہ وہ ایک سکسیسفل پرسن بن سکیں, ان کی کمیونیکیشن اسکلز اچھی کریں, ان کا کانفیڈینس لیول اپ کریں. اور ہمیں مطلب چاہیے, لیکن ہم انفارچونیٹلی نہیں کر پاتے بیکاز کہ ہم لوگوں کے پیرنٹس کو بھی چاہیے کہ ہوم ورک ہونا چاہیے, 7 بکس ہونی چاہیے, اور وہ نہیں ہوں گی تو وہ کہیں گے جی اسکول میں پڑھائی نہیں ہوتی ہے. تو وہ جو تھرو ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ اور لائک بچوں کا کانسیپٹ کلیئر کرنے کے لیے آپ کو بیکس فری اسکول, تو بہت زیادہ چینج لانے کی ضرورت ہے. بٹ اٹس ڈیفیکلٹ, ویری ڈیفیکلٹ. اگر آپ ہی نیشن بلڈر ہی ڈیفیکلٹ بولو گے تو آپ کیا کہتے ہو پھر یوتھ کس طرح؟ ایکچولی ہم اس سے ڈیفیکلٹ بولتے ہیں کیونکہ دیکھیں میں تو سمجھتی ہوں اس چیز کو, میں اپنی بیٹی کے لیے چینج ایکسیپٹ کرنے کے لیے ریڈی ہوں, لیکن جو ہماری لوکیلٹی ہوتی ہے وہ اس چیز کو بہت دیر سے انڈرسٹینڈ کرتی ہے. تو ان کو اویئرنیس دیں گے تو ہوپ فلی وہ بھی اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں گے. اچھا آمنہ صاحبہ, ہمارے پاکستانیوں میں ایک بہت بری مائنڈ سیٹ ہے. وہ مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ if I can speak in English so people will listen me and watch me very well. if I can use the English language. اگر ہمارا جو یہ قومی زبان ہے جو اردو ہم یوز کرتے ہیں, اگر اردو ہم اپنے لائف میں یوز کریں گے, جو ہمارا قومی زبان ہے جو کہ ہمیں زیادہ فروغ دینی چاہیے اس کو. کیونکہ میں ابھی ریسنٹلی تھائی لینڈ سے آیا ہوں, تو وہاں پہ دیکھا جائے وہاں پہ وہ ورلڈ پورا جو ہے نا ورلڈ تھا, وہاں پہ یونائٹڈ نیشنز کا ایک بہت بڑا پروگرام تھا, مگر جو ادھر کے پرائم منسٹر کے سیکریٹریٹ کے ہیڈ تھے وہ اپنے ہی زبان میں وہ اسپیچ کر رہے تھے, ٹھیک ہے, ان کا ٹرانسلیٹر علیحدہ تھا. تو یہ کیسی جو ہے نا مائنڈ سیٹ ہے؟ کیا یہ واقعی جامعات میں یا کالجز میں یہ پڑھایا جاتا ہے کہ آپ اپنے قومی زبان کو سائڈ پہ رکھیں, جو انگلش ہے اس انگلش کو ہی فوکس کریں, کیونکہ لوگ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں. اس کو کیا واقعی یہ نیشن بلڈرز ہی یہ چیز سکھاتے ہیں یا یہ ماحول سے سیکھ کے اس طرح آتے ہیں؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. دیکھیں ہم لوگوں کی جو اب پہلے سوشل اسٹڈی ہوتی تھی وہ انگلش میں ہوتی تھی. اب جیسے واقفیت عامہ بک آگے, جو ہماری گورنمنٹ مطلب جب چینج ہوئی تھی تو انہوں نے اس پہ SNC سنگل نیشنل کریکولم پہ ورک کیا تھا. تو بچے جو ہیں اب وہ اردو میں ہی سیکھ رہے ہیں, لرن کر رہے ہیں. لیکن آپ دیکھیں میں بھی سعودیہ گئی تھی تو وہاں پر یہ ہوا کہ وہاں پر جن کو عربک آتی ہے ان کو انگلش نہیں آتی, لیکن ان کو بالکل بھی گلٹ فیل نہیں ہوتا. تو یہ بس ہم لوگوں نے مائنڈ سیٹ بنایا ہوا, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اچھا, مائنڈ سیٹ ہے ٹوٹل. اچھا میم, جیسے کہ ماشاءاللہ آپ نیشن بلڈر ہیں, کیونکہ تھوڑا بہت ہمیں سیاست کو بھی ٹچ دینا ہے, ہمارا پروگرام سیاست کے اوپر ہے, کیا
देख रही हो इन फ्यूचर क्या सिचुएशन होगा पाकिस्तान का एज अ नेशन बिल्डर, आप सियासी निज़ाम को किस तरह देखती हैं? होप फॉर द बेस्ट। होप फॉर द बेस्ट। जी नाजरीन, ये थी आमिना साहिबा। मैं आखिर में सिर्फ एक ही सवाल करना चाहूँगा कि आमिना साहिबा, हमारे जो पाकिस्तानी यूथ है उसके लिए आप क्या मैसेज देना चाहती हो? जो हमारी पाकिस्तानी यूथ है उनके लिए मैं यही मैसेज देना चाहती हूँ कि सोशल मीडिया पे एग्जिस्टेंस आपकी बहुत ज़रूरी है आज के दौर में। तो आप अपने जो इंटरनेट का यूज़ उसको पॉजिटिव एंड हेल्दी वे में उसको यूज़ करें और लर्न करें। आपको हर चीज़ आपके मोबाइल फ़ोन से आप लर्न कर सकते हैं, सीख सकते हैं। तो आज के दौर में कुछ भी सीखना मुश्किल नहीं है, कुछ भी करना नामुमकिन नहीं है। तो डोंट गिव अप और कोशिश करते रहें, इंशाल्लाह ताला आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। आमिना साहब, थैंक यू सो मच, आपने जो है ना अपने प्रीशियस टाइम हमें दे दी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू सो मच। जी नाजरीन, ये थी आमिना साहिबा, जो कि उम्मीद है कि बहुत कुछ आपने सीखा होगा हमारे इस प्रोग्राम में। इजाज़त दीजिए सियासत के सबरंग 99 के संग शबीर बलोच के साथ।